questions. Is all set to kick off the hydraulic roller of this SNW ground. Some balloons are bursting here. तो बिल्कुल हमारे एडवोकेट इरफान हबीब साहब जो कि हमारे ऑनरेबल एमएलए साहब उनके साथ डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हमारे जोर साहब जोरदार तालियों के साथ यहाँ पर इनॉग्रेट किया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया। तो इरफान हबीब साहब क्या मैसेज रहेगी इस चीज को लेके प्लीज? तालियां जोर से करिए, तालियां। This is the key General Secretary of Fan Support Association, Mr. Gulzar Sahab, is receiving the key. The key is now under the courtesy of Shine Support Association. Big hands. And there are so many actually big photos. So, मैं दिया चाहूँगा सबसे पहले बहुत बहुत मुबारकबाद शाइन सपोर्ट एसोसिएशन और प्लीज गुजर साहब ये कहाँ मेहमान हमारे कहाँ गए? जोर साहब आपके बगल में है डिस्ट्रिक्ट यूथ सर्विस स्पोर्ट्स बारामूला। शुमाली कश्मीर पटन के चंद्रहमा की अगर हम बात करें, यहाँ पे एक बड़ा इवेंट मतलब खेला जा रहा है SNW। वादी कश्मीर की अगर हम बात करें, वादी कश्मीर में इसका जो है वर्ल्ड कप कहा जाता है। आज यहाँ पे रोलर आपने जो है वो उनको प्रोवाइड किया है, इस सवाल की थोड़ी सी जानकारी। देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पर सब लोगों का अस्सलाम वालेकुम, जितने भी यहाँ पर हाजरीन हैं, हमारे डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर यहाँ पर ज़हूर साहब है, बाकी रेस्पेक्टेबल्स है, गुलजार साहब है, एजाज साहब है। मुमकिन नहीं है सबके नाम अलग अलग से ले। मैंने बहुत इससे पहले भी कहा कि स्पोर्ट्स जो है वक्त की जरूरत है इसे बूस्ट करना। जिन हालातों से हम गुजर रहे हैं, मैं हमेशा कहता हूं और आपसे भी कहता हूं कि इसे दोहराइए और हमेशा जितना आप रिपीट करिए वो एक आपका कंट्रीब्यूशन होगा कि हमारी वादी कश्मीर जन्नत बेनजीर क्यों कहलाई जाती थी। क्योंकि ये क्राइम फ्री सोसाइटी, ड्रग्स का नामो निशान नहीं। हमारे आप देख रहे हैं क्या यहां पर हो रहा है, ड्रग्स क्राइम ऑन राइज है। और उसके साथ साथ भी बहुत सारे मामलात हैं जिसमें मैं हमेशा कहता हूं हमारा एग्रीकल्चर वैनिश हो रहा है, हॉर्टिकल्चर वैनिश हो रहा है। ये इस मर्जी का सांच मकान, कमर्शियल दुकान, वो भी एक हमारा कलेक्टिव उस पे एफर्ट होना चाहिए कि वी मस्ट स्टॉप दैट। हमारी आने वाली जनरेशन वरना हमें माफ नहीं करेगी। इसी तरीके से आप वाटर बॉडीज को देखिए, ये मुकालहीन तुमन क्या कोरस श्रीनगरस मज दूध गंगा शहरस मज तथ मज कॉम्प्लेक्स बनाम, चाहे सुन वोलर छा, चाहे सुन डल छा, चाहे सुन जहलिम छा, चिनाब छा, बाकी दरिया छा, चाहे सुन नाले निंगली छा, फिरोजपुर नाला छा, लाल कॉल छा, चूश कॉल छा, खलरी छा, यपर अंदरगाम यम ते ऐसे बाबुल कैनाल यम ते वगैरह। तुम वो हाल क्या तुमन हुंद कोर्मुत। यम ऐसे चीज यमन पे गौर खोज पज कर तो योतामत यह ओकेजन स्पोर्ट्स पत बाकी सन हकूक पोलिटिकल राइट्स आइन किस दायरस मज इंशाल्लाह अल्लाह ताला कर यारी इंशाल्लाह यह जायज हक आइन किस दायरस मज इंशाल्लाह मे यकीन सारी पुर अमन तरीक खतर करो तम खतर पहल बे अल्लाह ताला वनो अस पे कर रहम तो इंशाल्लाह ये अस पे रतर तम खतर मगो दात अस खतर इंशाल्लाह गफूर रहीम रहम। तो योतामत स्पोर्ट्स ताल्लुक मे बासा यह डिस्ट्रिक्टस मज गोडनुक फर्स्ट हाइड्रोलिक रोलर यह कीमती यमुक एडवेंटेज 7.5 लाख रुपये। तो यह मे ये चंदरहाम शेख नूरदीन वली ग्राउंड यत वन वर्ल्ड कप हब ये पहचान चंदरहोम अंदरगाम यत मुंसलिक इलाक सोन खमियार हामरे तुम वो यम इलाको क्या पूर डिस्ट्रिक्ट इवन साउथ पे लूख ये सात स्पोर्ट्स इवेंट तो सह मद्देनजर थत ये जवानों वोन तम सात ये सारो स्पोर्ट्स की मिसाल गुलजार साहब शाहीन स्पोर्ट्स एसोसिएशन, एजाज साहब सत बाकी साथी तमो सारो वोन कि यमिश मरकजियत मद्देनजर थत अस गह हाइड्रोलिक रोलर। तो अल्हम्दुलिल्लाह डिपार्टमेंट बह शुक्र गुजार सन ज़हूर साहब डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर उमन सत बाकी साथी चाहे बशीर साहब छा, बाकी मुश्ताक साहब छा या बाकी टीम छा, यम सारी रलित मिलित कोशिश करान कि स्पोर्ट्स करो बूस्ट।
تو انشاءاللہ میں امید یہ وترن لکن ہندین توقعاتن پہ تو انشاءاللہ یہ میں یت گرانٹس ترمت تمن گرانٹسن مز لاسٹ ایئر میں تمن یہ اعلان کورمت یہ ات فارمیلٹیز آسان تم کمپلیٹ کرمز تو الحمدللہ آز آئی یتت یمن تہ فرصت سانن بائن یتت تو آز دو کور اس سلیکٹ یتت تو یہ یمن کران ڈیڈیکیٹ سن ڈسٹرکٹ افسر صاحبن کر یمن یمچ کنز ہینڈ اوور شاہین ایسوسیشن تو یہ سارین ہندس پریزنسس مز اعجاز صاحب امن دزک یہ تو ام خاطر امن ہند انشاءاللہ وی وش دیم آل دی بیسٹ اینڈ اس کرو ساری کوشش کہ یہ ڈرگس یہ سپورٹس یہ کرو بوسٹ تاکہ سن ڈرگس گھن کرائم گھس ختم ڈرگس گھس ختم تو انشاءاللہ بہ ونو تہ یہ یوتامت میں چلو تھی کرو چیک یم تہ میں پنس حد اختیارس مز بہ تہ کانفیڈنس سان ونان تھی ہیکو چیک کرت میں تیوت لول یتھ سپورٹسس بورمت کہ شاید ساروی کھت زیادہ مین گرانٹس کت گھان سپورٹسس تر مز گھو نا مے کمی کہین تر گھو ہریر تو برسر انشاءاللہ بیٚیہِ یوتامت تہذ ڈیولپمنٹ یہ اندر ہوم چاہے اندر گام کھمبیار تیل تھومت ات ان والن رتن مز گھس یہ تیل تہ اکے ساتھ گھس سوری کی اڑن اتھے کن پویلین یہ کیپیکسس مز تم دہ آئے تھوڑا گو سائڈس کن مے کرے کوشش یوکن گھن یت کمی آس انشاءاللہ تم فنڈس ترو یور آب ایگزن صاحب اوترٕ آئے مے سۭتۍ ما آسان سۭتی شاید تُہۍ تہِ ٲسِو اعجاز صاحب تو انشاءاللہ چاہے سُہ گونڈ بل تندر ہوم اندر گام انشاءاللہ یت کرو فی الحال وچھن تم کت کن کرن یہ آب فی الحال فراہم سو کہ یم سۭتۍ لوکن یہ پرمسبل تریش آس تم کت کن کرن تک ٹریٹ سہ چیز کرن تم انشاءاللہ اندر گامس تو گونڈ بلس گھس ڈیڈیکیٹ تو یت وچھن تمن کہ را واٹر ہیکیا چلت کہ نہ لوکن ہند جان مطلب یہ لائف ات مز انوالو تم وچھن گۄڈٕ سُہ تریش چھا چین لائق ٹریٹمنٹ کرت کہ نہ تو اس کرو تمن بیٚیہِ زور کہ انشاءاللہ جلد سے جلد گھس تندر ہامک کی سکیم تہ لوکن ڈیڈیکیٹ گھن بیٚیہِ تہِ یم تہند باقی جائز مطالبہ آسان چاہے کٹ چاہے رولر میٹ یوتامت میں چلے تو انشاءاللہ بہ کر ات لول محبت انشاءاللہ سہ کرو پورٕ شکریہ آپ کچھ بولنا آج ظہور صاحب آج آپ نے شمالی کشمیر چندرہما کی اگر ہم بات کریں میں نے اس سے پہلے بھی مینشن کیا تھا ایک ایسا گاؤں ہے جہاں پہ کرکٹ خاص اگر میں بات کروں اس نے وادی کشمیر کو بہت کچھ دیا ہے ایک ایسا ایونٹ یہاں پہ کھلایا جا رہا ہے جس کو وادی کشمیر کا ورلڈ کپ کہا جاتا ہے آج آپ نے یہاں پہ وزٹ کیا آپ اس حوالے سے کیا کچھ کہنا چاہیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آنریبل ایم ایل اے صاحب دیگر ہم پیشہ ساتھیوں السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کرکٹ کی بات میں بعد میں کروں پہلے میں عرفان صاحب کی بات کروں عرفان صاحب سپورٹس لور بہت ہے حد سے زیادہ تھینک یو میں نے یہاں 4 فروری جوائن کیا اور جب میں نے اپنا بجٹ دیکھا تو 45 lakhs انہوں نے ریلیز کیا سپورٹس کے لیے یہ اس کی پہچان ہے کہ عرفان صاحب سپورٹس کے ساتھ کتنا لو کرتے ہیں اور جب میری ان کے ساتھ بات ہوگی تو انہوں نے پہلے بولا کہ میں نے چندرہما کے لیے ہائیڈرولک یہ رولر رکھا ہے تو اس کو مجھے کسی بھی صورت میں ہونا چاہیے بہرحال میں نے ڈاٹا لیا تو ہماری سب جو ان کی ریکوائرمنٹ تھی پوری کرتی ہے تھینک یو بہت شکریہ اور ہمارا کوئی بھی پیسہ کسی بھی مد میں لیپس نہیں ہوا اس کے لیے زوردار تالیاں اب رہی بات اس گراؤنڈ کی میں کہتا ہوں آپ کرکٹ کے پیچھے کیوں ہے سپورٹس بہت واسٹ ہے دیئر آر 132 games international recognized games why you back in only cricket yes beyond that we should also move ارے بھائی آپ انڈور دو نا انڈور میں آپ کے بچے رات کو بھی کھیل سکتے ہیں کیا وہ آپ خالی کرکٹ میں آپ کا کوئی اس تک وقت انٹرنیشنل کسی کشمیری نے نہیں کھیلا اور بہت کم انڈیا بہت بڑا ہے ہمارا کشمیر اس کو 1000 حصے کے برابر نہیں ہے تو اس لیے آپ دوسرے گیموں پر بھی فوکس کرو نا خالی یہاں فٹ بالر گلزار صاحب استاد رہ چکے ہیں یہ بیسٹ فٹ بالر ہے اس کا فائدہ اٹھاؤ بھائی آپ فٹ بال کی طرف توجہ دے دو دوسرے چھوٹی گیم خالی کرکٹ کے پیچھے کیوں آپ یہ بیٹ اٹھانا بیٹ کو کھیلنا یہ لمبی چوڑی انگریز دور آپ دیکھو امریکہ اس کھیلتا ہی نہیں اس گیم کو اب وہ انٹروڈیوس کرنے کو جا رہا ہے بہت ایڈوانس ملک ہے اور ہم ان گیموں کے پیچھے پڑتے ہیں جس میں ٹائم زیادہ ویسٹ ہوتا ہے آپ وہ گیم چوز کرو جس میں کم ٹائم اور فائدہ زیادہ جس میں زیادہ سے زیادہ ہمارے دیکھو بانڈی پورہ کے لڑکے انٹرنیشنل کھیل کے آ گئے تائیکانڈو میں وشو میں باکسنگ میں کراٹی میں کپورا کے لڑکے گئے لڑکیاں گئی تو آپ یہاں کیوں کرکٹ بھائی ہمارا انڈیا نے آج تک کبھی اولمپکس میں فٹ بال میں حصہ نہیں لیا
मगर तो सर, आप कुछ सुनिए गेम- मेरी बात, कुछ गेम आप सर ऐसे भी सुनिए है सुनिए जहाँ सुनिए lads खेली जा सुनिए रही है। सुनिए, ये ग्राउंड बहुत बढ़िया है। Yes. मैंने भी ये रियलाइज किया यहाँ फोक्स लाइटिंग की जरूरत है, होने चाहिए। ऑनरेबल एमएलए साहब ने कहा हम दे देंगे, Definitely मगर दे मैं देंगे। ये कह रहा हूँ आपको, जहां से हमको फायदा मिले उस गेम को फोकस करो, वेरी बूस्ट करो। उस गेम को बूस्ट करो। ये गेम भी खेलनी है ये और गेम भी बाकी गेम भी खेलते बूस्ट हैं। इस करनी है। गेम में टाइम कंज्यूमिंग ये ज्यादा है, इसमें टाइम ज्यादा लगता है। आजकल हर एक चीज को शॉर्टकट ढूंढा जाता है। आप वो गेम देखो जिस गेम में कम टाइम लगेगा और फायदा ज्यादा मिलेगा। बाकी इसमें कोई Thank कमी you. की बात नहीं है। आपको यहाँ सपोर्ट मिला। आप सबसे बड़ी बात, आप लोगों को यहाँ बुजुर्गों का साया है जो Very आपके good. ऊपर हाथ रख रहे Very हैं। good. इसके लिए मैं आप लोगों को अप्रिशिएट कर रहा हूँ शुक्रिया। कि उन्होंने आपको ये किया। बाकी Thank you. वस्सलाम। गुलजार साहब, आपसे जानने की कोशिश करेंगे। SNW माशाल्लाह एक अपना नाम है। अगर हम वादी कश्मीर की बात करें, एमएलए साहब की क़यादत में आज यहाँ पे जो रोल मिला है, इस हवाले से क्या कुछ कहना चाहेंगे, और एमएलए साहब के हवाले से क्या कुछ कहना चाहेंगे? मैं इरफान साहब का क्या कहूँ, ये हमारी बहुत सारी पुरानी डिमांड थी, यानी लेटेस्ट पेंडिंग डिमांड, इट वाज विद अस। आज इरफान साहब ने, जैसे उन्होंने हमें वादा किया था, मुझे लग रहा है कि मुझे अपनी लाइफ तो बहुत बड़ी है, लेकिन सबसे पहले इन्होंने जो वादा किया विद इन नो टाइम उन्होंने पूरा किया। थैंक यू, एनकरेजिंग, थैंक यू। और बाकी तो हमारे काम हुए हैं, जैसे यूसुफ सपोर्ट से यहाँ पे काम किया, लेकिन उसका तो हम बहुत ही मशहूर है पहले से। लेकिन विद इन लिमिट टाइम वट एवर वी डिमांड, and that was fulfilled by our advocate Irfan Hafiz Sahab Thank within you. no time. Thank you. And we are very much thankful to him, sir. And we will also thankful to Zuhur Sahab. our Zuhur Sahab, District Yusuf Sahab, sir, क्योंकि ये जल्दी तो यहाँ नहीं थे, बहुत टाइम के बाद आ गए यहाँ बारामूला में, लेकिन जितना हमने उनसे मतलब डिमांड की और उन्होंने हमारा वो भरपूर फायदा दे दिया। Thank और you. इंशाल्लाह इससे आगे आने भी वाले डिमांड वक्त में भी cooperate करेंगे। और उन्होंने कहा कि गेम मुझे वैसे है, इसमें ज्यादा टाइम लगता है ये गेम खेलने में। बहुत सारी गेम है। जोर साहब यहाँ पर हमारे भी लड़कियां नेशनल खेल के आए हैं। मेरे साथ अभी एक लड़की थी, उसने भी कारोबार नेशनल खेला था, अभी है। इसलिए हम भी कोशिश करते हैं, लेकिन तब माहौल कुछ वैसा था, यहाँ गर्ल्स वालों नहीं होती थी। बाकी कबड्डी यहाँ पर अगर हमें लाइट होती है, जैसे नोपुरा में है, तो हम कबड्डी का अच्छा ही करेंगे। हम देंगे लाइट्स आपको इंशाल्लाह। इरफान साहब का तो हम बहुत ही मशहूर, दूर साहब की बहुत मशहूर है, ये यहाँ पर आए हमारे साथ टाइम दिया और वेरी मच थैंकफुल। थैंक यू। A shawl will be presented from Shaheen Support Association as a token of love and respect. Mr. Nazir Saab, Chairman, Ramco Committee Thank you. Chandrama. Thank you. Please vote our Talia for this moment. Thank you. Thank you. इरफान साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, और जानफाज जी का बहुत बहुत शुक्रिया। Your presence makes this moment always more charming. इनको मुश्ताक साहब इनको बुलाइए, जूर साहब आप आइए, बशीर साहब आइए इधर आइए। एक बार क्यों आए आप? नहीं आप बशीर साहब आइए सारे लोग यहाँ पर आइए ना, आएंगे सबको एज ए टोकन ऑफ लव गिव देम अ बिग हैंड। थैंक यू। निम्न दूर सब से थैंक यू। हाँ, थैंक यू। चले now an appreciation memento will be presented to a district officer of Yusuf Sports, Mr. Zohar Saab. जोरदार तालियां उनके लिए भी, उनके अल्फाजों के लिए। His presence has made this moment absolutely gorgeous. Thank you so much, Zohar Saab. Thank you, so nice of you. Thank you. As a token of love, this memento by Shaheen Supports President and Thank you. Secretary बहुत Zohar Saab शुक्रिया। will be presented to the Honorable MLA Advocate Irfan Hafiz Sahab. बहुत बहुत शुक्रिया इरफान साहब, आपकी काम, आपकी जज्बे को सलाम। थैंक यू। The match has already started here. और यहाँ बच्चे आसपास है, मुझे लगता है कि इस वक्त अगर the president is all set to अच्छी दूर है, प्लीज सारे दूर है। जोरदार तालियां। बस शुक्रिया।
बच्चे दूर है, सेलिब्रेशन दूर, सारी दूर हो. Hydraulic ruler has been provided to self-moving release to the ground under the duty of science group.